अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका टीचर राजा जवाद अहमद मीरभर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल राजा जवाद अहमद मीरभर। आज हम बहुत ही छोटा सा टॉपिक है इसमें केमिस्ट्री की डेफिनेशन और इम्पोर्टेंस ऑफ केमिस्ट्री इन डेली लाइफ, ये हम करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले देखें कि केमिस्ट्री की जो है वो डेफिनेशन क्या है। आसानी से आप याद भी कर सकते हैं, बहुत ही आसान है कि क्या है जी। Chemistry is the branch of science which deals with the properties, composition and structure of matter. केमिस्ट्री साइंस की ब्रांच है जो मैटर की खासियतों और उसकी कंपोजिशन और उसकी जो है बनावट, यानी उसकी खासियतें और उसकी जोड़जक और उसकी जो है बनावट के साथ उसका जो है ताल्लुक है, इसको हम कहते हैं केमिस्ट्री। यानी ऑल अबाउट द मैटर, मैटर के बारे में जो भी चीज़ आप पढ़ेंगे तो उसको हम केमिस्ट्री में डाल देंगे। अगेन एक और छोटी सी आगे, केमिस्ट्री आल्सो डील्स विद द चेंज इन्वॉल्व इन द मैटर। जो चेंजेस भी आएंगी मैटर में अंदर तो उसको भी हम केमिस्ट्री कहते हैं। मैटर किससे कहते हैं? मैटर उस चीज़ को कहेंगे, हर वो चीज़ जो ऑक्यूपाई करे स्पेस और जिसके अंदर जो है वो वेट भी हो, तो उसको हम जो है वो क्या कहते हैं जी? मैटर। इम्पॉर्टेंस ऑफ केमिस्ट्री इन डेली लाइफ। तो सबसे पहले जब भी आप केमिस्ट्री पढ़ें तो केमिस्ट्री पढ़ने वक्त आपके जहन में ये हो कि हमने ऐसी चीज़ें ज़रूर जो है मुल्क के लिए, अपने मुआशरे के लिए जो डिस्कवर करनी है जो फ़ायदा दे। तो यही चीज़ साइंस हमें सिखाती है। जब भी आप साइंस का कोई भी सब्जेक्ट पढ़ें, केमिस्ट्री, बायो, फिज़िक्स, इंग्लिश, मैथ्स वगैरह, तो ज्योग्राफी वगैरह या एस्ट्रोनॉमी, तो आपने ये देखना है कि हम सोसाइटी के लिए, मुल्क के लिए क्या कर सकते हैं। तो यहाँ देखें कि केमिस्ट्री हमें ज़ाती ज़िंदगी में, बल्कि मैं कहूँ कि कहाँ काम नहीं देती। आज अगर आप देखें कि हमारी जो मोबाइल है जिसमें जो बैटरियाँ इस्तेमाल होती हैं, या हमारे जो है रिमोट कंट्रोल होते हैं, या हमारे जो है वो कैलकुलेटर होते हैं, वॉच वगैरह होती हैं, तो ये सारी की सारी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के ऊपर चल रही होती है। तो ये केमिस्ट्री है। इस तरह हमारी जो दवाइयाँ हैं वो केमिस्ट्री के ऊपर चल रही होती है। घर में जो साबुन होता है या शैम्पू होता है, तो ये सारे के सारे क्या है? केमिस्ट्री है। अगेन जो हम शरबत वगैरह पीते हैं तो ये जो सॉल्यूशन बने होते हैं, ये क्या है? ये भी केमिस्ट्री है। इसी तरह जो हम कपड़े पहनते हैं वो भी केमिस्ट्री है। हमारी कुर्सियां जो बनी हुई होती है वो भी क्या है? प्लास्टिक से बनी हुई होती हैं, तो वो भी केमिस्ट्री है। तो हर वो चीज़, बल्ब जो लगा हुआ होता है वो भी केमिस्ट्री है। तो क्या चीज़ जो है वो केमिस्ट्री में नहीं है? तो सारी चीज़ें केमिस्ट्री में। तो यहाँ हम ज़रा पढ़ लेते हैं। वैसे आपको पता होना चाहिए कि एवरीथिंग इज केमिस्ट्री। अगर आप नमक कोई उठा लें तो नमक क्या है? केमिस्ट्री। इस तरह इंसान खुद जो बना हुआ है प्रोटॉन से, इलेक्ट्रॉन से और जो है न्यूट्रॉन से, एटम से बना हुआ है ना, तो वो भी क्या है? वो भी तो केमिस्ट्री है। तो एवरीवेयर इज अ केमिस्ट्री। तो अगेन पढ़ लेते हैं। आवर प्लानेट अर्थ हैज, सॉरी ज़रा ये ऊपर चला गया, मैं इसको नीचे ले आऊँ। ठीक है ठीक है, एक मिनट एक मिनट। हाँ, तो यहाँ है आवर प्लानेट अर्थ हैज, Our planet Earth has only life in the all planet of universe। ये पता होना चाहिए कि जितने भी यूनिवर्स के प्लैनेट हैं, सिर्फ यहाँ ज़मीन है जहाँ पर जो है वो ज़िंदगी मौजूद है। ड्यू टू एग्जिस्टेंस ऑफ वाटर, हम मून पे भी गए हैं लेकिन मून पर हम रह नहीं सकते क्योंकि मून पर पानी नहीं है, और यहाँ पर जो है पानी भी है और ऑक्सीजन भी है। द वाटर इज बेसिक नीड ऑफ ह्यूमन, एनिमल्स एंड प्लांट्स, सबको पता है। केमिकल रिएक्शंस टेक प्लेस इन ह्यूमन, एनिमल्स एंड प्लांट्स, आपको पता है कि पानी के जरिए से ही जो केमिकल रिएक्शंस होते हैं। डिसऑर्डर्स इन दीज रिएक्शंस में काज डिफरेंट डिजीज, अगर ये रिएक्शन ना हो तो इंसान को जो है बीमारियां हो सकती हैं। विच में बी ओवरकम विथ हेल्प ऑफ केमिस्ट्री, अब केमिस्ट्री की वजह से हम इन बीमारियों को भी दूर कर सकते हैं। आइए ज़रा पढ़ते हैं। द रोल ऑफ केमिस्ट्री इन डेली लाइफ इज अनअवॉइडेबल फैक्ट। केमिस्ट्री को हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते जितना ज़िंदगी में इस्तेमाल होता है। कैसे? कुकिंग, खाना पकाने के लिए जो है वो केमिस्ट्री इस्तेमाल होती है, बिल्कुल होती है भाई। आप अगर देखें कि अगर आप जबल के ऊपर चढ़ जाएं और वहां जाके खाना पकाएं तो नहीं पकेगा, लेकिन हाँ यहाँ हम कुकर में खाना पका लेते हैं बड़ी आसानी से। ईटिंग जो है, अगर हम उस खाने को जो है पकाकर जो खाते हैं तो वो भी क्या है? केमिस्ट्री। फिर वो खाना जब हम खा लेते हैं तो उसको जो हम डाइजेस्ट करते हैं तो वो भी क्या है? वो प्योरली केमिस्ट्री है। एंजाइम्स के थ्रू जो है वो पार्टिकल्स वहाँ पे एक्शंस होते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड वगैरह, और भी बहुत ज़्यादा चीज़ें इन्वॉल्व होती है केमिस्ट्री की, जहाँ से वो जो है वो डाइजेस्ट होता है। 7 से 8 घंटे तक जो है वो ये प्रोसेस चलता है। अगेन कंस्ट्रक्शन, क्लीनिंग एंड वॉशिंग ऑफ आवर होम्स आर डिपेंडेबल ऑन केमिस्ट्री।
ہم جو اپنے گھر بناتے ہیں، یہ جو بلڈنگیں وغیرہ بناتے ہیں اور اس کو صاف کرتے ہیں، اور جو ہے ہم اپنے گھر کو جو ہے وہ واش کرتے ہیں، تو یہ بھی کیا ہے، کیمسٹری کے بغیر تو یہ چیزیں نہیں ہوتی۔ اچھا جی، پروڈکشن آف فرٹیلائزرس، آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ جتنے بھی یہ فرٹیلائزرس ہیں ان کے اندر پوٹاشیم، ٹھیک ہے جی، نائٹروجن اور فاسفورس ہوتا ہے، اور یہ سارے کے سارے تقریباً سالٹس ہوتے ہیں، تو یہ بھی کیمسٹری سے بنے ہوئی ہوتے ہیں۔ گلاسز جو ہم گھر میں استعمال کرتے ہیں، اگر میں نے پلاسٹک کا بھی بتایا، سائنتھیٹک فائبر، پولیمر، سیرامکس، پیٹرولیم پروڈکٹس، سوپس اینڈ ڈٹرجنٹس آر بیسڈ آن کیمسٹری۔ جیسے کہ ابھی ہم نے پیٹرولیم کا ذکر کیا، تو آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ ابھی پاکستان میں پیٹرول جو ہے وہ 200 کے لگ بھگ ہونے جا رہا ہے، یعنی اتنا زیادہ مہنگا ہو رہا ہے۔ تو ویسے ہم کیمسٹری کے اوپر آتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں جو ہے، پیٹرولیم ہے، سوپ ہے، ڈٹرجنٹس ہے، پلاسٹک ہے، گلاس ہے، فرٹیلائزرس ہے، پینٹس ہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں کیمسٹری سے ہی بنائی جاتی ہیں۔ اگین دا ڈیزیز ٹرانسمیٹڈ تھرو امپیور ڈرنکنگ واٹر، جیسے اگر ہم نے ایسی پانی پی لیا جس کے اندر جو ہے وہ صفائی کا خیال نہیں تھا، تو ہمیں کولیرا ہو سکتا ہے، ٹائیفائڈ ہو سکتا ہے، ڈائسینٹری ہو سکتے ہیں، دست وغیرہ ہو سکتے ہیں، اسکن اور آئی کے انفیکشن ہو سکتے ہیں۔ اس طرح یہ سارے کے سارے ہم کنٹرول کر سکتے ہیں ود دا ہیلپ آف کلورین ٹریٹمنٹ۔ اگر ہم اسی پانی میں کلورین ملا دیں تو یہ سارے کے سارے جو جرمس ہوں گے، پیتھوجینک آرگینزم جو ہوں گے، وہ سارے کے سارے کلورین جو ہے وہ مار دے گی، اور ہمیں جو ہے پیور واٹر مل جائے گا۔ تو کلورین ہم زیادہ تر، آپ کو پتا ہے کہ پچھلے زمانے میں یہ کہا جاتا تھا کہ بھئی پانی میں نمک ملا کر پھر اس کو جو ہے وہ استعمال کریں، تو وہ پانی میں کیونکہ نمک میں کیونکہ کلورین ہوتا ہے، تو وہ جرمس وغیرہ سارے ختم کر کے پانی کو صاف کر سکتا ہے۔ تو یہ ایک اچھا طریقہ ہے کھانے کو صاف کر کے پینے کا۔ اگین دا کلورین از موسٹ، اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ کلورین کو ورلڈ وار 1 میں استعمال کیا تھا برٹش والوں نے اور یہ یورپین نے، جو کہتے ہیں کہ ہم انسانیت کے جو ہے وہ خدمت گار ہیں، انہوں نے یہ زہریلی گیس استعمال کی تھی انسانوں کو مارنے کے لیے، تو یہ بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ The chlorine is most important chemical which used commercially to produce more than 1000 compounds۔ دیکھیں کلورین سے ہم نے 1000 سے زیادہ کمپاؤنڈز بنائے کیمسٹری میں، which are used in chemical industry، اور اس طرح بلیچنگ ایجنٹ، اس طرح ڈس انفیکٹنٹس، سالوینٹس کے طور بھی، پیسٹیسائڈس کے طور بھی، ریفریجریٹس کے طور بھی، پی وی سی، پولی وینائل کلورائڈ، اس کو بھی یاد کر لیں، یہ MCQs آتا رہتا ہے، پی وی سی یعنی کہ پولی وینائل کلورائڈ، اینڈ ڈرگس اینڈ میریکلس آف کیمسٹری۔ تو سالوینٹس ہم اس چیز کو کہتے ہیں جو کسی چیز کو جو حل کر سکے، جیسے پانی ہے، پانی کو یونیورسل سالوینٹ کہتے ہیں۔ اسی طرح پیسٹی سائڈس جو ہے وہ ہم اس کو کہتے ہیں جو یہاں پر جو جیت وغیرہ ہیں ان کو جو ہے مار دے، تو ان کو ہم کہتے ہیں پیسٹی سائڈس۔ اب نیچے یہ بہت ہی اچھا ایک جو ہے وہ ٹیبل دیا گیا ہے، یا ایک جو ہے وہ گراف دیا گیا ہے، آپ ذرا اس کو دیکھیں کہ بیچ میں یہاں پر ہے سالٹس، ٹھیک ہے جی، سالٹس ان سوسائٹی۔ اب سالٹس ان سوسائٹی میں فوٹوگرافی ہے، تو فوٹوگرافی میں ہم جو استعمال کرتے ہیں سالٹس، وہ کون سا ہوتا ہے؟ سلور سالٹس، تو اگین یہ کیمسٹری ہے۔ یہاں جو کیمیکلز ہے، تو یہ کیمیکلز کس سے بنے ہوئے ہوتے ہیں؟ سوڈیم کلورائڈ سے، اور انڈسٹری میں اگر سوڈیم کلورائڈ ہم استعمال کریں تو ہم کیمیکلز بنا سکتے ہیں۔ تو دیکھیں یہاں صرف سالٹس دیے گئے ہیں کہ سوسائٹی میں اگر ہم سالٹس کو ہی چھوڑ دیں تو ہم شاید زندہ نہ رہ پائیں۔ تو سلور سالٹس جو ہے وہ استعمال ہوتے ہیں فوٹوگرافی میں، سوڈیم کلورائڈ ان انڈسٹری میں، اس طرح فرٹیلائزر ان ایگریکلچر، اگین میں نے بتا دیا، امونیم سلفیٹ اور امونیم نائٹریٹ، تو دیکھو میں نے پہلے ہی بتا دیا کہ فاسفورس اور اس کے علاوہ نائٹروجن اور پوٹاشیم وغیرہ یہ استعمال ہوتے ہیں۔ اور یہ فوڈ فلیورنگ، ہمارا جو کھانا ہے، کھانے کو ذائقہ کے لیے سوڈیم کلورائڈ ہم استعمال کرتے ہیں، NaCl۔ اس طرح میڈیکل یوزیج کے اندر پلاسٹر آف پیرس، یہ جو بندھا ہوا ہوتا ہے، جو ہاتھ ٹوٹا جائے یا اگر ہمارا جو ہے کوہنا یا ہمارا گھٹنا اگر ٹوٹ جائے، تو پلاسٹر آف پیرس، جس کو ہم کیلشیم سلفیٹ کہتے ہیں، تو پلاسٹر آف پیرس جو ہے کیلشیم سلفیٹ، یہ بھی اگین سالٹ ہے۔ اس طرح فوڈ پرزرویشن، آج کے زمانے میں کھانے کو محفوظ رکھنے کے لیے ہم سوڈیم نائٹریٹ، سوڈیم سلفائٹ اور سوڈیم سائٹریٹ استعمال کرتے ہیں۔ تو ہوپ فلی یہاں تک آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا اور سمجھ بھی آیا ہوگا کہ کتنی امپارٹنس ہے کیمسٹری کی ہمارے زندگی میں۔ آپ زیادہ سے زیادہ کیمسٹری کو اچھے سے سمجھیں اور معاشرے کے لیے آسانیاں پیدا کریں، کیونکہ آج کل جتنی بھی بیماریاں ہو رہی ہیں وہ صاف پانی نہ ہونے کی وجہ سے، صاف ہوا نہ ہونے کی وجہ سے، اور صاف اور تازہ کھانا نہ ہونے کی وجہ سے۔ تو کیمسٹری پڑھ کے آپ انشاءاللہ اس چیز کو اچھا بنائیں۔ تھینک یو، تھینکس فار واچنگ۔